अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 30 अप्रैल 2024 के इख्तिताम पे मेरे सामने बहुत से इंटरेस्टिंग और बड़े अहम इश्यूज़ हैं। इन इश्यूज़ का ताल्लुक सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से भी है, जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का जो रेफरेंस है, उसके हवाले से समाअत रिज़्यूम हुई। बदकिस्मती से इस समाअत के दरमियान में चीफ जस्टिस ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब अपनी जुडिशरी से ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट को डिफेंड करते नज़र आए और अतर मिनल्ला जस्टिस अतर मिनल्ला जो है वो उन्हें कन्फ्रंट करते हुए नज़र आए। जो डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं उनका ताल्लुक इमरान खान से भी है। बैरिस्टर सोनक है ही नहीं, शेर अफसल मरवत साहब की जो नॉमिनेशन फाइनलाइज गालिबन इमरान खान ने कर दी है पब्लिक अकाउंट कमेटी, उसके हवाले भी है। तहरीक इंसाफ ने इमरान खान से मिलने के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रेस टॉक की, उसमें बहुत से इंपॉर्टेंट इश्यूज़ को उन्होंने क्लैरिफाई किया। वो डेवलपमेंट भी मैं आपके सामने रखूंगा। और तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की मीटिंग के बाद भी सुप्रीम कोर्ट के हवाले से और वो लोग जो वापस आना चाहते हैं तहरीक इंसाफ में, उनके हवाले से भी इंपॉर्टेंट फैसले हुए। सो डेवलपमेंट्स जो मेरे सामने हैं उनका ताल्लुक इस्टेब्लिशमेंट से भी है। साइफर केस पे क्या प्रोग्रेस हुई है, क्या नहीं हुई है। मैंने बैरिस्टर शहजाद अकबर के साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग मैंने डिस्कशन इंटरव्यू किया, जिसको खासा कुचल दिया गया। अगर आप उसको देखें, उसको चलने ही नहीं दिया जा रहा, उसको उठने नहीं दिया रहा। लेकिन उसके अंदर फराग गोगी के हवाले से एक बड़ी चुभती हुई चीज़ जो है पड़ी मेरे कानों में। उसका भी कुछ थोड़ा सा मैं जिक्र यहाँ पे करता हूँ, लेकिन एक एक करके मुझे इजाज़त दीजिए मैं चलूँ। और सबसे पहले मैं चलता हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ। ये मैं आपको बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट की जो पिछली हियरिंग हुई थी वो हुई थी 3 अप्रैल 2024 को, जब फाइनली ये फैसला हुआ कि एक कमेटी ने ये फैसला किया कि इस पे सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो नोटिस लेना चाहिए। और पहले सुप्रीम कोर्ट का बिल्कुल भी मूड प्लान नहीं था काजी फ़ायज़ ईसा साहब का सुओ मोटो नोटिस लेने के लिए। और उन्होंने एक कमीशन फॉर्म 47 के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनसे मिलने के बाद एक फेडरल गवर्नमेंट ने एक कमीशन बनाया था जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जलानी साहब की लीडरशिप में। लेकिन अंडर प्रेशर जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जलानी साहब ने उससे रिक्यूज़ किया, बिकॉज फिर उसके बाद 300 से ज़्यादा वकला ऐसे थे यंग एंड डिफरेंट, और जिन्होंने एक ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, ओपन लेटर उन्होंने लिखा, जिसके बाद ये फैसला हुआ कि इस पर एक सुओ मोटो नोटिस लिया जाए। पहली हेयरिंग इसकी हुई 3 अप्रैल को। 3 अप्रैल की हेयरिंग के बाद जितनी भी हाई कोर्ट्स हैं, पेशावर हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, बलूचिस्तान हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट, इन सब से सजेशंस मांगी गई कि इस इशू का क्या किया जा सकता है। इसी तरह से सजेशंस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से, पाकिस्तान बार काउंसिल से और भी जो बहुत सी बार एसोसिएशन हैं उनसे वो सजेशंस मांगी गई। और 29 तारीख इसकी रखी गई थी हेयरिंग के लिए। फिर ये 29 को नहीं हुई, ये 30 को ये हेयरिंग हुई है। तो यूं इसका ये बैकग्राउंड है जहां से ये सिलसिला जो है वो रिज्यूम हुआ। अब इसमें जो 6 जज साहिबान थे, मैं उनके नाम आपको बता दूं कि वैसे इसमें से जस्टिस याहिया आफरीदी ने, वो उनको भी होना चाहिए था इस बेंच में। जो इनिशियल बेंच बना था उसमें जस्टिस याहिया आफरीदी थे, लेकिन उन्होंने एक 2 पेज का ख़त या इख्तलाफी नोट लिख के अपने आप को उसमें से रिक्यूज़ कर लिया। जहन में रखें कि ये पहली दफ़ा नहीं है कि जस्टिस याहिया आफरीदी ने पाकिस्तान के लोगों को, बार एसोसिएशंस को, वकला को किसी इम्पोर्टेंट इशू पे मायूस किया है। उनके हार्ट एंड माइंड के बारे में हमेशा शक ही रहते हैं, और मैं कई दफ़ा पहले भी वीलॉग में कह चुका हूँ, उन्हें इस बेंच से अपने आप को इतनी इंपॉर्टेंट जगह से रिक्यूज़ नहीं करना चाहिए था। बहरहाल उनके चले जाने के बाद अब ये एक 6 मेंबर बेंच है जिसे हेड करते हैं चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब। उनके अलावा इसमें मौजूद हैं इसमें मंसूर अली शाह साहब जो सीनियर प्यूनी जज हैं। इसमें मौजूद हैं जनाब जस्टिस अतर मिनल्ला, जिन्होंने इस बेंच के कॉन्शियस को, इसके ज़मीर को अगर किसी ने डिफ़ाइन किया, उसको रेज़ किया, तो वो अतर मिनल्ला है। उसके अलावा इसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब हैं, इसमें मुसरत हिलाली साहिबा हैं और इसमें नईम अफ़गान है। अब ये कहना बड़ा ज़रूरी है कि इसकी सारी प्रोसीडिंग को जब आप लाइव देखते हैं, उसके ऊपर जो कुछ लोगों ने कमेंट किए हैं अब तक, उसको देखते हैं, तो आपको ये समझ आता है कि इसमें काजी फ़ायज़ ईसा साहब के अलावा इसमें अतर मिनल्ला जो उनको कन्फ्रंट करते रहे, और जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि सीनियर प्यूनी जज हैं। बाकी जज साहिबान जो हैं जमाल मंदोखेल, नईम अफ़गान और मुसरत हिलाली, उन्होंने इसमें बराए नाम ही पार्टिसिपेट किया। ऐसा लगता है वो बस वो देखने के लिए एक स्पेक्टेटर के तौर पे आए थे, और उनकी इस इम्पोर्टेंट अहम इशू के ऊपर कोई इंटेलेक्चुअल, लीगल, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन जो है कि भाई हाई कोर्ट के जज साहिबान को हरासा किया जा रहा है, और मसला कोई 6 जज साहिबान ही का नहीं है, पूरी कौम जो है उसको जस्टिस डिनाई किया जा रहा है इंपॉर्टेंट मैटर्स में। इस पे इन 3 मौजूद जज साहबान की कोई ख़ास किस्म की पोजीशन हमें नज़र नहीं आई। अच्छा, अब इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ ये देखें कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब जो हैं वो मुसलसल अपने कमेंट्स के ज़रिए इस केस की अहमियत को डाइल्यूट करते नज़र आए, और उन्होंने एक नया वहाँ पे मफरूज़ा छोड़ा, या उसको एक नया पैराडाइम उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने, जिनका कहना ये था कि ये जो इंटरफेरेंस हमारे सामने रिपोर्ट हुई है, कंप्लेंट है,
یہ کوئی خالی ریاستی اداروں ایجنسی سے نہیں ہوتی، بلکہ خود سپریم کورٹ سب سے زیادہ انٹرفیرنس جو ہے وہ ہائی کورٹس کے میٹرز میں کرتی رہی ہے۔ اسی طرح جو بار کاؤنسلز کے یا بار ایسوسیشنز کے ہیڈ ہوتے ہیں، جب وہ جسٹسز کے اور جج صاحبان کے چیمبرز میں گھس جاتے ہیں تو وہ بھی انٹرفیرنس ہوتی ہے۔ ان ادر ورڈز وہ ایک مورل ایکویلنس جس کو کہتے ہیں پیدا کرتے یہاں نظر آئے کہ اگر آئی ایس آئی انٹرفیئر کر رہی ہے تو پھر سپریم کورٹ بھی انٹرفیئر کرتی رہی ہے، بار ایسوسیشنز بھی انٹرفیئر کرتی رہی ہیں، اور یہ بات بہت سے لوگوں کو ہضم نہیں ہوئی ہے، اور اس کو بڑا کنفرونٹ کیا ہے اطہر من اللہ نے بھی، اور اس کو کنفرونٹ کیا ہے کسی حد تک منصور علی شاہ صاحب نے بھی، سب سے زیادہ ویسے اطہر من اللہ صاحب نے کیا ہے۔ اچھا، ایک اور بھی چیز ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب بھی بات کرتے ہیں تو آئی کا جو سیگا ہے نا، آئی میں وہ بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے لوگ بہت سے بکلا یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اندر نارسسزم یا نارسسٹک جو ٹینڈنسیز ہیں وہ بہت زیادہ پائی جاتی ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ، اچھا جو سجیشنز آئی ہیں وہ تو ہر جگہ سے آ گئی سجیشنز، اور وہ سجیشنز کو شروع میں پڑھ کے وہاں پہ عدالت کے سامنے سنایا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ کی جو سجیشنز ہیں وہ اور جو ان کی اکاؤنٹ ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو ہراساں کس طرح سے کیا گیا، اور اس میں ایک انٹرسٹنگ چیز یہ بھی ہے کہ جب ان کو پہلے ایجنسیز کوئی ان کے سامنے فرمائش لے کر آتی ہیں، اور جب کسی کیس کے اندر جج صاحبان اس فرمائش کو ایکسیڈ نہیں کرتے اور اسے نہیں مانتے، تو پھر اگلا کام یہ ہوتا ہے کہ ان کو افغانستان کے اندر سے دھمکیاں ملتی ہیں۔ یہ پشاور ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے کہا، اور آج یہ سپریم کورٹ کو اس کا بتایا گیا، اور اس ایشو کو پھر اطہر من اللہ نے بڑا وہاں پہ ہائی لائٹ کیا۔ اطہر من اللہ صاحب نے لاہور ہائی کورٹ کے اس پوائنٹ پہ ہائی لائٹ کیا جہاں لاہور ہائی کورٹ کی سجیشنز یا ان کی طرف سے جو کچھ لکھا ہوا آیا ہے اس میں یہ ہے کہ ججوں کو ہراساں کرنا، ڈرانا، دھمکانا اور انٹیمیڈیٹ کرنا یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے۔ اس پہ اطہر من اللہ نے کہا کہ یہ ایک ایسا سچ ہے جس کو ہم ڈینائی کرتے رہے ہیں، اور یہ بالکل کھلی حقیقت ہے جس سے ہم دوڑ نہیں سکتے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو پیراڈائم انٹروڈیوس کیا ہے انٹرفیرنس کا، کہ ہمیں سپریم کورٹ کو کس حد تک یہ سپریم کورٹ کو انٹرفیرنس کرنی ہی نہیں چاہیے، یہ تو پھر ہائی کورٹس کو خود ہی سو موٹو نوٹس دینا چاہیے، ہائی کورٹس کو خود ہی کنٹمپٹ کی پروسیڈنگز کرنی چاہیے آئی ایس آئی کے خلاف، ایجنسیز کے خلاف۔ یہ میں بھی سمجھ سکتا ہوں اور آپ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ہائی کورٹس میں کتنی ایک طاقت ہے، یہ کتنی ایک آج تک ان کے پاس ایک اسپیس رہی ہوگی آئی ایس آئی کے خلاف کنٹمپٹ پروسیڈنگ لگانے کے لیے۔ وہ آپ نے دیکھا کہ جب بابر ستار نے یا کسی اور جج صاحب نے ایک ڈپٹی کمشنر یا پولیس والے کو سزا سنائی بھی، تو کیا انہوں نے وہ سزا کاٹی بھی ہے؟ اس کے بعد کیا ہوا؟ بہرحال ناٹ گوئنگ انٹو دس میٹر، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اطہر من اللہ نے بہت، اور پھر منصور علی شاہ صاحب نے بھی اس کو رول بیک کیا، انہوں نے اسے ڈیفینڈ کیا، انہوں نے کہا کہ اس پرٹیکولر انسٹنس کے اندر اگر سپریم کورٹ انٹروین نہیں کرے گی اور ہائی کورٹس کو پروٹیکشن نہیں دے گی، ان کو سہارا نہیں دے گی، تو پھر ہائی کورٹس جو ہے وہ کچھ بھی ڈیلیور نہیں کر سکیں گی، اس لیے سپریم کورٹ کو اس پہ ایک اسٹینڈ لینا جو ہے بہت ضروری ہے۔ اچھا، یہ پروسیڈنگ جو ہے اس کو 7 مئی تک کے لیے ریسکیجول کر دیا گیا ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے جب اپنی کور میٹنگ کی، کور کمیٹی کی میٹنگ کی، تو انہوں نے بلاسٹ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، اور تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا یہ کہنا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ٹوٹلی بائسڈ نظر آتے ہیں اگینسٹ دا جوڈیشری اینڈ ان فیور آف دی اسٹیبلشمنٹ، اور ان کو تو چاہیے یہ تھا کہ اس پروسیڈنگ کو ڈے ٹو ڈے اس کی ہیئرنگ کرتے، بجائے اس کے کہ وہ اس کی اتنی لمبی لمبی تاریخیں ڈال رہے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ پہلے وہ لینا ہی نہیں چاہتے تھے، سو موٹو ایکشن ہی نہیں لینا چاہ رہے تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب۔ جب ان کو بادل نخواستہ یہ لینا پڑا تو 3 اپریل کو انہوں نے اس پہ انسٹرکشنز دیں، انسٹرکشن ٹھیک ہے انہوں نے اچھی دے دیں کہ ہائی کورٹ کا جواب چاہیے، بار ایسوسیشنز کا جواب چاہیے، لیکن بجائے اس کے کہ اس کی ڈے ٹو ڈے پروسیڈنگ کرتے، کتنا اہم ایشو ہے، وہ ماشاءاللہ چھٹیاں گزارنے کے لیے کراچی، لاہور چلے گئے، پورے پاکستان چلے گئے، اور پھر مزار قائد کے اوپر سلامی دینے کے لیے اور رسپیکٹ پیش کرنے کے لیے بھی سنا خبر یہ آئی کہ کراچی میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب 2-3 دن پہلے مزار قائد پہ رسپیکٹ پیش کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے۔ میں وہاں پہ یہ سوچ رہا تھا جب میں نے خبر دیکھی کہ قائد اعظم محمد علی جناح بر صغیر ہندوستان اور پاکستان کے ایک بہت بڑے قانون دان، وکیل، بہت ہی سکسیسفل بیرسٹر تھے، اور بہت ہی ان کی ایک کلیئر پوزیشن تھی کانسٹیٹیوشنل میٹرز میں، اور ظاہر ہے ان کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی قانونی کے نام سے ہوتی ہے پوری 20 سینچری میں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سب سے بہتر رسپیکٹ یہ نہیں ہے کہ وہ رول آف لاء کو اپہولڈ کرے، بجائے اس کے کہ وہاں پہ پھول رکھنے کے لیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا یہ کام ہونا چاہیے کہ وہ قائد اعظم کے مزار کے اوپر سلوٹ مارنے کے لیے جائیں، وہاں پہ پھول رکھنے کے لیے جائیں، یا ان کا یہ کام ہونا چاہیے کہ وہ قائد اعظم کے جو پرنسپلز تھے رول آف لاء کے، جسٹس کے، ایک جیورسٹ کے، ایک قانون دان کے، ان کو اپہولڈ کرے۔ بدقسمتی سے میرے خیال قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس چیز کو، اپنی ذمہ داری کو ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں پا رہے۔ جب پی ٹی آئی کور کمیٹی کا ذکر ہو ہی گیا تو میں تھوڑا سا آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پی ٹی آئی کور کمیٹی نے ایک چیز یہ بھی کہی ہے کہ بہت سے لوگ جو تحریک انصاف میں واپس آنا چاہتے ہیں، کور کمیٹی اس کا بھی اسٹیج کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی، اور کور کمیٹی اس کا فیصلہ ان کا کہنا ہے کہ اسی وقت ہوگا جب عمران خان صاحب کو رہائی ملے گی، اور عمران خان رہائی پا کے واپس جب آئیں گے، باہر آئیں گے،
तब इसका फैसला होगा कि फवाद चौधरी या कोई और या शेख रशीद इन सब के साथ जो है वो, शेख रशीद तो खैर कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में नहीं थे, लेकिन वो और तमाम लोग जो वापस आना चाहते हैं उनका फैसला इमरान खान की रिहाई के ऊपर होगा। अच्छा, अब एक मैं इसमें अ, अब मैं आऊँ उस चीज़ के ऊपर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरों ने जिसमें सलमान अकरम राजा भी उनके साथ थे, उस वक़्त बैरिस्टर गौहर अली खान ने, शेर अफजल मरवत ने इमरान खान से एक मुलाकात की। इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात करने के बाद इन्होंने एक प्रेस टॉक की। उस प्रेस टॉक में 3 बड़े इंटरेस्टिंग इश्यूज़ जो हैं वो सामने आए। वो 3 इश्यूज़ क्या हैं? एक इश्यू तो ये है कि वो ऐसे टुवर्ड्स द एंड था, लेकिन मैं उसको सबसे पहले बता रहा हूँ कि इमरान खान के बिहाफ़ पे शेर अफजल मरवत जो हैं, उन्हें कन्फर्म कर दिया गया है कि इमरान खान ने फाइनलाइज़ कर दिया है। गौहर अली खान का कहना था कि हम पहले ही कह चुके थे 24 घंटे में हम इसको फाइनलाइज़ करेंगे। इमरान खान का मैसेज भी था, आपको पता है, एक दिन पहले जब उनकी अखबारी रिपोर्टर्स के साथ मुलाकात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि हम 24 घंटे में इसे फाइनलाइज़ करेंगे। तो अब इमरान खान ने अपना वज़न जो है वो ये फ़ैसला कर दिया, उन्होंने ये भी आप कह सकते हैं कि अपना वज़न, ये राइट एक्सप्रेशन है यहाँ पे, क्योंकि तहरीक इंसाफ के अंदर तो आपको पता है खासी कशमकश तगोदो चल रही थी, एक पावर टसल चल रही थी शेर अफजल मरवत के हवाले से कि इनका नाम होना चाहिए, शुड ही बी नॉमिनेटेड एज दी पब्लिक अकाउंट कमेटी चेयरमैन ऑन बिहाफ ऑफ द पीटीआई। अब इमरान खान ने अपना वजन उनके पीछे डाल दिया, इसको फाइनलाइज कर दिया कि शेर अफजल मरवत ही तहरीक इंसाफ के नॉमिनी होंगे पब्लिक अकाउंट कमेटी के लिए, विच रेजेस सम वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस फॉर ब्लॉगोसफियर मार्केट और बहुत से पीटीआई के लोगों के लिए। बिकॉज तासुर तो ये था कि इमरान खान को मसलसल शेर अफजल मरवत की बहुत सी ऐसी एक्टिविटीज़ के बारे में इन्फॉर्म किया जा रहा है जिसके नतीजे में इमरान खान जो हैं वो शेर अफजल मरवत से को बहुत ज़्यादा खुश नहीं है, नाला हैं या उसके बारे में शकूक में मुब्तला है। लेकिन अब ऐसा लगता है कि इमरान खान कोई शेर अफजल मरवत से को बहुत ज़्यादा नाखुश नहीं है। तहरीक इंसाफ की अपनी कोर कमेटी और बहुत से लोग हो सकता है नाखुश हों, लेकिन इमरान खान अपना वज़न अभी भी शेर अफजल मरवत के पीछे डाल रहे हैं। इसकी क्या वजह है? क्या वो जो 2 बड़े इंस्टेंसेस कोट किए गए हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के विज़िट में शेर अफजल मरवत ने अब पीटीआई अमेरिका को मिसलीड किया, क्या वो बात उसी तरह से है या उसके अंदर कोई और भी लेयर अंडर लेयर है उस पूरी कहानी के अंदर? दूसरी चीज़ ये है कि जो सऊदी अरेबिया के हवाले से, कि सऊदी अरेबिया का भी रोल था रजीम चेंज ऑपरेशन में, जिसका मरवत साहब ने कह दिया टीवी प्रोग्राम में, बाद में उन्होंने कहा मुझे इमरान खान ने उसकी सरजनश की है। क्या ये मामला भी ऐसा ही है या ये मामला इससे मुख्तलिफ है? बिकॉज़ अगर इमरान खान ये समझते हैं कि शेर अफजल मरवत उसी तरह से उनको बेट्रे कर रहे हैं या अपना एक एजेंडा अलग से रन कर रहे हैं, ये एस्टैब्लिशमेंट के मोल हैं, तो फिर इमरान खान हर दफ़ा अपना वज़न शेर अफजल मरवत के पीछे कैसे डाल देते हैं? ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आप सबके लिए यहाँ पे छोड़ के जा रहा हूँ, इस पे आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ बताई गई वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ सवाल पूछा गया कि आपकी कोर कमेटी है तो आप कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते नहीं है। उस पे बैरिस्टर गौहर अली खान ने उसकी क्लैरिफिकेशन की दी कि कमेटी एग्जिस्ट करती, जो बैरिस्टर गौहर अली खान है, उमर अयूब खान है उसके अंदर, और सीएम खैबर पख्तूनख्वा जनाब अली अमीन गंडापुर हैं। लेकिन ये कमेटी बंद ज़रूर गई है, लेकिन इसका कोई भी अभी तक राब्ता जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं हुआ, और कहना इनका ये है कि हम जो भी बातचीत करेंगे हम ओपन करेंगे। अब इस्टेब्लिशमेंट से कैसे ओपन बातचीत करेंगे, ये दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग, यानी या तो मार्शल लगा हुआ हो तब ओपन बात करें। तीसरी चीज़ उन्होंने इन इन अ क्वेश्चन आंसर रिस्पॉन्स गौहर अली खान ने ये कहा कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ हमारी बातचीत जो है प्रोटेस्ट जॉइंटली एक तहरीक मिल के चलाने में, हमारी बातचीत जो है वो बड़े एडवांस लेवल में है और बहुत जल्दी ये फाइनलाइज हो जाएगी। मुझे इस पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन है कि ज़ाहिर है कि मौलाना फजलुर रहमान के अपने एक स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं, वो कितनी देर तक तहरीक इंसाफ के साथ चलेंगे? ज़ाहिर है वो अपने आप को लेवरेज करना चाहते होंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि मौलाना फजल रहमान के पास बड़ी स्ट्रीट पावर भी है, वो मोबिलाइजेशन कर सकते हैं, लेकिन वो तो खुद भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक अपनी सुलह करना चाहते हैं, तो वो तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म को यूज़ करेंगे, उतनी देर तक साथ चलेंगे जितनी देर तक उनको एक सेपरेट डील जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से नहीं मिल जाएगी। मेरा कम अज़ कम ये एनालिसिस है। वैसे सियासी जमातें ये करती रहती हैं, हिंदुस्तान में भी यही होता है कि थोड़ी देर साथ चलते हैं, उसके बाद कोई बहाना ढूंढ के अलग हो जाते हैं। तो मौलाना कितनी देर तहरीक इंसाफ के साथ चल सकेंगे, चलेंगे भी कि नहीं, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का ये क्वेश्चन है। फवाद चौधरी के रिटर्न के हवाले से मैं पहले कमेंट कर चुका हूँ कि वो कोर कमेटी उसके हवाले से फैसला कर चुकी। अब मैं आऊँ साइफर केस के ऊपर। साइफर केस के हवाले से भी एक प्रेस टॉक की बैरिस्टर सलमान सफ्तर ने, जिसमें उन्होंने ये कहा कि हम अपनी तमाम तर आर्गूमेंट्स मुकम्मल कर चुके हैं 3-4 दिन पहले, और उसके बाद से प्रोसिक्यूशन जो है जिसमें हामिद अली शाह साहब हैं एफआईए की तरफ से, जो पहले जज रह चुके हैं, ये मसलसल टाइम वेस्ट कर रहे हैं अदालत का, और उसमें से उसको लटका रहे हैं लटका रहे हैं लटका रहे हैं, और कुछ समझ नहीं आ रही कि क्यों लटका रहे हैं। ये और बात है कि पहले बहुत से इस मामले में क्लेम किए जा चुके हैं खुद इमरान खान की तरफ से कि ये साइफर केस को लटका रहे हैं ताकि उसका एक्विटल जब हो तो उस वक्त अलकादर केस जो चल रहा है वहाँ पर जो है वो इमरान खान की एक कन्विक्शन जो है वो हो जाए।
ایک اس میں پازیٹیو ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ سائفر کیس میں کہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے پروسیکیوشن کو یہ کہا ہے کہ یہ جو اعظم خان کا اغوا کا مقدمہ درج کیا تھا ان کے گھر والوں نے، اور پھر وہ مقدمے کا ہوا کیا بعد میں، یعنی آپ کو پتہ ہے اعظم خان اس وقت پہ گم ہو گئے، پھر بعد میں انہوں نے آ کے کہا وہ خود ہی کہیں چلے گئے تھے، اپنی کسی دوست کو ملنے کسی کے پاس چلے گئے تھے، کوئی محبت ان کی ایسی تھی کہ میاں بیوی کو اپنی بیوی بچوں کو بتائے گم ہو گئے، اصل میں تو ان کو اٹھا لیا گیا تھا، تو ان کے خاندان نے اس پہ ایک مقدمہ درج کیا تھا۔ میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ ہمیں ایڈوکیٹ جنرل کے سائن سے اسلام آباد کے یہ چاہیے کہ اس مقدمے کا کیا ہوا، وہ مقدمہ کیا ہوا تھا، کیا وہ داخلہ دفتر ہو گیا، کس طرح سے داخلہ دفتر ہوا تھا، وہ واقعی اغوا ہوئے بھی تھے کہ نہیں تھے، کیونکہ بعد میں تو یہی پوزیشن ہے کہ اغوا نہیں ہوئے تھے۔ یہ ایک انٹرسٹنگ، میرا سمجھتا ہوں کہ میاں گل حسن اورنگزیب نے بڑی انٹرسٹنگ ڈائریکشن میں اس کو پش کیا انہوں نے۔ اچھا، اب ایک ذکر تھوڑا سا فرا گوگی کا کرنا اس لیے بہت ضروری ہے کہ میں نے چند گھنٹے پہلے 8-10 گھنٹے پہلے میں نے ایک انٹرویو کیا بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کا برطانیہ سے۔ اس انٹرویو کا تمام کانٹیکسچولائزیشن تو یہ تھی کہ جو بیرسٹر شہزاد اکبر نے ٹویٹ کیا اور جو انہوں نے برطانیہ کے اندر حکومت پاکستان اور اس کے چند طاقتور اہلکاروں کے خلاف انہوں نے ایک مقدمہ درج کیا ہے، انڈر جو آتا ہے ان دی براڈلی، ایک تو ان کو مارنے کی کوشش کی گئی، ان کے اوپر تیزاب پھینکا گیا، ان کے بھائی کو اٹھا لیا گیا، جو ٹرانس نیشنل ریپریشن کی ایمبٹ میں زد میں آتا ہے۔ یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ انٹرویو ہے، اسے آپ لوگ ضرور دیکھیں اگر آپ میں سے کسی نے اس کو نہیں دیکھا، اس کو دیکھنا بہت ضروری ہے، اور اس کو بڑا سپریس بھی کیا جا رہا ہے، یو کین فلی ویل انڈرسٹینڈ کہ اس کی ویزیبلٹی بڑی ریڈیوس کی گئی ہے، حالانکہ بہت انٹرسٹنگ انٹرویو ہے اور اس کو جو لوگوں نے دیکھا اس کو بہت پسند بھی کیا۔ لیکن اس انٹرویو کے درمیان میں چونکہ تھوڑا سا پریس کرنا چاہتا تھا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ یہ تاثر ہے کہ بھئی عمران خان نے اوبلائج کیا ملک ریاض صاحب کو، آخر کیا وجہ ہے کہ ایک طرح سے فیور ان کو دیا کہ ان کو لانے دیا کیبنٹ میں۔ اس میں مجھے کوئی کنونسنگ چیز نہیں ملی، اور جو اس کو کوئی آپ کہہ نہیں سکتے کہ کوئی بہت اس میں سے انٹرسٹنگ چیز نکل سکی، ان دا سینس کہ بیرسٹر شہزاد جو ہیں انہوں نے بہت اچھا اس کو ایکسپلین کیا کہ کیوں کوئی ایسی چیز اس میں نہیں ہے۔ تاہم ایک بڑی عجیب سی چیز جو ہے وہ سامنے آئی کہ بیرسٹر شہزاد اکبر نے یہ کہا کہ یہ جو زمین لی تھی القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کے لیے، اس کی پیمنٹ بھی کی گئی تھی۔ میرے مائنڈ میں ٹھیک طرح سے نہیں تھا، میرا تو خیال تھا کہ یہ ملک ریاض بینگ اے میجر بزنس مین ان دا کنٹری، انہوں نے یہ زمین دے دی ہوگی اچھے کام کے لیے القادر ٹرسٹ میں، لیکن اس کو خریدا گیا، اس کی پیمنٹ ہوئی ہے لینڈ ٹرانسفر کے لیے، اور وہ پیمنٹ کی 3 انسٹالمنٹس ہوئی ہیں، جس میں سے ایک ہی انسٹالمنٹ 53 کروڑ کی تھی، لیکن کچھ اور بھی چھوٹی انسٹالمنٹس تھیں، اور یہ پیمنٹس جو ہیں یہ فارغ ہوگی نہیں کی ہیں۔ یہ چیز مجھے خاصی کھٹکی، میں نے اس کو مزید پریس کرنا چاہا، لیکن بیرسٹر شہزاد کا کہنا تھا کہ یہ کیوں ہوئی ہے یہ تو فارغ ہوگی ہی بتا سکتی ہیں، کہ آپ اس کو ضرور دیکھیے گا، اس کو جا کے میری کوشش ہوگی کہ ہم اس کو مزید ایکسپلور کر سکیں کہ آخر یہ معاملہ آخر بنتا کیا ہے۔ ایک دو اور چھوٹی ڈیولپمنٹس آپ کے سامنے رکھ دوں کہ آئی ایم ایف نے $1.1 بلین جو ہے اس کا اپروو کر دیا ہے پاکستان کو۔ یہ وہ ڈیل ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، یہ وہ اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ تھا یا ارینجمنٹ تھا جو 2023 کے آخری مہینوں میں ہوا تھا، جس میں پہلے $7 لاکھ دیے گئے تھے 0.7 ملین، پھر $1.2 بلین دیے گئے تھے، اور اب یہ $1.1 بلین کا آخری ٹرانشے جو ہے یہ اپروو ہو گیا ہے۔ اب نیکسٹ ڈیل ہونی ہے جو ہو سکتا ہے 6, 7, 8 یا $9 بلین کی ہوگی، جس کا ذکر محمد اورنگزیب جو ہیں وہ مسلسل پاکستان کے فائنانس منسٹر جو ہے کر رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب چین سے واپس آ گئے ہیں، ظاہر ہے اپیرنٹلی تو ڈاکٹر نرسوں کو ملنے کے لیے گئے تھے، لیکن ظاہر ہے کس چیز کے لیے نہیں گئے تھے، کس چیز کے لیے گئے تھے اس کے بارے میں کوئی کلیئرٹی جو ہے ہمارے پاس نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب نے رانا ثناء اللہ صاحب کو انہوں نے لگا دیا ہے اپنا ایڈوائزر فار پولیٹیکل افیئرز، میرا خیال اس لیے لگایا ہے کہ رانا صاحب بہت بول رہے تھے تو شہباز شریف صاحب نے ان کو خوش کرنے کے لیے لگا دیا ہے۔ آخر میں ہم نے ایک کوشچن تھرو کیا تھا ایک پچھلے ویلاگ کے اندر کہ کیا تحریک انصاف کو ان اسمبلیوں سے ریزائن کرنا چاہیے اور سڑک پہ آ کے پروٹیسٹ کرنی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ جو لوگوں نے کامنٹس کیے ہیں اس پہ 1500-1600 کامنٹس تھے لاسٹ، اور اس میں سے جو آلموسٹ 99% جو کامنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس سٹیج کے اوپر تحریک انصاف کو اسمبلی میں بھی بیٹھنا چاہیے اور سڑکوں کے اوپر بھی پروٹیسٹ کرنی چاہیے۔ اب یہ پہلے کیوں کیا تھا ریزائن، اس کا کیا ملا فائدہ؟ جب اپریل 2022 میں کیا تھا، پھر جنوری میں پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی توڑ دی گئی تھی یا چھوڑ دیا گیا تھا، اس کے اوپر ویسے ایک ڈیٹیل ویلاگ بنتا ہے کہ اس کے لرننگ ایکسپیرینسز کیا ہیں، اس وقت جو فیصلے تھے وہ کیوں کیے گئے اور اس کا لرننگ ایکسپیرینس کیا ہے، لیکن ابھی ٹائم نہیں ہے اس کا، پھر کریں گے اس پہ بات۔ تھینک یو۔